وفاقی وزیر اور سیکرٹری منسٹر آف انڈسٹریز پلیز. نیشنل سیکورٹی ایڈوائزر اور سیکرٹری نیشنل سیکورٹی ڈویژن. سر. ایڈوائزر ٹو پرائم منسٹر اور سیکرٹری برائے منسٹری آف کامرس پلیز. وفاقی وزیر اور سیکرٹری برائے منسٹر آف انٹیریئر پلیز. وفاقی وزیر اور سیکرٹری برائے منسٹری آف نیشنل فوڈ سیکورٹی پلیز. بسم اللہ الرحمن الرحیم. جناب ارباب شہزاد، آپ کو اور آپ کی ساری ٹیم کو خراج تحسین پیش کرتا ہوں. آپ نے ایک بہت بڑی غلطی کی کہ آپ نے پہلے ہی لوگوں کو بتا دیا کہ ٹاپ 10 کون ہے اور باقی منسٹرز نہیں آئے. تو نیکسٹ ٹائم آپ نے کسی کو نہیں بتانا جب تک یہ فنکشن نہیں ہوتی. میں چاہتا ہوں سارے منسٹرز بیٹھے ہوں، کیونکہ مجھے یہ ریمائنڈ کرواتا ہے. میں جب اسکول میں تھا نا تو انسان کا ایک ہی پیشن ہوتا ہے، لو افیئر ایک ہی ہوتا ہے، دو چیزوں سے نہیں ہو سکتا. تو میرا تو اسپورٹس کا پیشن تھا شروع سے، تو پڑھتا نہیں تھا میں. تو میری والدہ مجھے سارا وقت کہ ہوم ورک کرو، میں کھیل کے، اور جب تک شام کا وقت ہوتا تھا اتنا تھکا ہوا ہوتا تھا میں کام ہی نہیں کرتا تھا. تو کلاس میں بڑا میرا نیچے نمبر تھا. تو پھر ایک ہمارا پرنسپل آیا، میں 12-13 سال کا تھا. اس نے فیصلہ کیا کہ سارے اسکول کے سامنے آپ کے مارکس پڑھے جائیں گے. تو جب میرا نمبر پیچھے آیا، سارے اسکول کے سامنے کھڑا ہونا پڑا، مارکس پڑھے گئے. وہ اس کے بعد میں اپنی والدہ کو کہتا تھا کہ میں نے ہوم ورک کرنا ہے، اور پھر میری پوزیشن ٹھیک ہوئی. تو میری منسٹریز کا بھی میں نے یہ ریئلائز کیا کہ یہ بڑا زبردست اپرچونٹی ہے کہ ساری ہماری منسٹریز بیٹھی ہوں اور سب کو پتا ہو کہ کس نے کام کتنا کیا. اور جب یہ جتنا ہم اس کو پبلسائز کریں گے، اور انشاءاللہ یہ ٹی وی پہ بھی آئے گا، تو یہ انسینٹیوز ملیں گے ہماری ساری منسٹریز کو محنت کرنے کی. کیونکہ جس طرح میں جب کسی کو پتہ ہی نہیں ہوتا تھا کہ میرے مارکس کتنے آنے ہیں، صرف میری والدہ کو پتہ چلتا تھا، اور وہ پیار اتنا کرتی تھی، وہ کچھ کہتی نہیں تھی. تو ہم بھی یہی، میں اپنے اب منسٹرز کو کیا کہوں، اگر کوئی محنت نہیں کرتا تو ہم کہتے رہتے محنت کرو لیکن فرق نہیں پڑتا. لیکن جب سب کے سامنے اب مارکس پڑھے جائیں گے، سزا اور جزا ہوگی، تو انشاءاللہ یہ جو ہمارا باقی ٹینیور ہے اس کے اندر مجھے پوری یقین ہے کہ ہماری جو پرفارمنس ہے وہ گورننس سسٹم ہمارا بہت بہتر ہوگا.
दो चीज़ें मैं कहना चाहता हूँ। एक कि कोई भी सिस्टम, कोई दुनिया का सिस्टम जिसमें सज़ा और जज़ा नहीं है वो कामयाब हो ही नहीं सकता। अगर प्राइवेट सेक्टर के अंदर हॉस्पिटल है, उधर तनख्वाहें भी इतनी ज़्यादा नहीं हैं, लेकिन वो उससे बहुत अच्छा परफॉर्म करता है गवर्नमेंट सेक्टर से, जिधर गवर्नमेंट हॉस्पिटल है और वो उसके अंदर लोग जाते नहीं हैं। प्राइवेट सारे जिनके पास पैसा है वो प्राइवेट हॉस्पिटल में इसलिए जाते हैं कि गवर्नमेंट हॉस्पिटल्स के अंदर सज़ा और जज़ा का निज़ाम ही नहीं है। प्राइवेट सेक्टर के अंदर सीनियरिटी की एक पहचान है, लेकिन सीनियरिटी की वजह से प्रमोशन और पैसे और बोनसेस नहीं मिलते, परफॉर्मेंस पे मिलते हैं। अगर शौकत खानम दोनों 4 पाकिस्तान में हॉस्पिटल्स हैं जिनको इंटरनेशनल रिकग्निशन है, जॉइंट कमीशन इंटरनेशनल की सर्टिफिकेशन है, वो सिर्फ 4 हॉस्पिटल्स हैं, जिसमें आगा खान है, अल शिफा है और 2 शौकत खानम, पेशावर और लाहौर। और उसकी सिर्फ ये वजह है कि वहाँ जो अगर आप परफॉर्मेंस नहीं देते ना आपकी प्रमोशन होती है, और अगर आप इवेंचुअली वार्निंग्स के बाद निकाल दिया जाता है, और जो परफॉर्मेंस देता है उसको मिलता है, बोनसेस मिलते हैं, तनख्वाहें बढ़ती हैं। तो हमारी अब पूरी कोशिश है कि हम अपनी मिनिस्ट्रीज़ को भी जब मैं शुरू में आया था तो मैंने बड़े रेवोल्यूशनरी आइडियाज़ थे कि एकदम चेंज ले आएंगे, लेकिन मैंने रियलाइज़ किया कि जो हमारा सिस्टम है इसमें एक सडन शॉक की कैपेबिलिटी नहीं अब्जॉर्ब करने की। इसमें हमें आहिस्ता ये इंसेंटिवाइज ही करके हम अपनी मिनिस्ट्रीज़ और अपनी ब्यूरोक्रेसी के अंदर पॉजिटिव चेंजेस लेके आएंगे। तो ये जो शहजाद अरबाब ने ये सिस्टम निकाला, इसका और इसकी बड़ी केयरफुल इवैल्यूएशन करके अभी उन्होंने तफसील में बताया कि क्या क्राइटेरियन था जिसकी वजह से, और मैं मुराद सईद की कम्युनिकेशन मिनिस्ट्री को ख़ास तौर पे आज कॉन्ग्रेचुलेट करता हूँ कि ये टॉप पे आए हैं, सबसे यंग वज़ीर और सबसे बेहतर परफॉर्मेंसेस की। तो मैं जो आगे चाहता हूँ शहजाद, आप मिनिस्ट्रीज़ को एक और चीज़ कहेंगे, जब आप कहते हैं ना क्वालिटेटिव परफॉर्मेंस, कि परफॉर्मेंस मिनिस्ट्री कहती है कि हम ये करेंगे, उसके अंदर आप बैठ के जब उसको इवैल्यूएट करेंगे कि वो क्या क्या चीज़ें करेंगे, उसमें जो सबसे इम्पॉर्टेंट क्राइटेरिया और जो वेटेज देनी चाहिए वो इसको कि पाकिस्तान का जो नेशनल इंटरेस्ट है उसकी तरफ कौन सी मिनिस्ट्री अपनी परफॉर्मेंस क्राइटेरिया से उस तरफ कौन लेके जा सकती है, और उसका सबसे बड़ा इंटरेस्ट क्या है, एक्सपोर्ट्स बढ़ाने में, इंपोर्ट सब्स्टिट्यूशन में। ये हमारा जो सबसे बड़ा इशू बना हुआ है कि हमारी गवर्नमेंट का और जो मुल्क के इंटरेस्ट है उसमें कनेक्शन नहीं आया कि क्या मिनिस्ट्री कैसे परफॉर्म करेगी इन अपने मुल्क को पैर पे खड़ा करने के लिए, हमारी एक्सपोर्ट्स कैसे बढ़ेंगी, इंपोर्ट सब्स्टिट्यूशन कैसे होगी, फिर गवर्नेंस सिस्टम का मतलब आवाम की ज़िंदगी कैसे बेहतर करेगी। गुर्बत जो हमारा असल चैलेंज है कि लोगों को गुर्बत से निकालना, वो मिनिस्ट्री क्या कदम उठा रही है, आउट ऑफ द बॉक्स कितनी उनकी सॉल्यूशंस है। एक तो है ना सारी ट्रेडिशनली बनी हुई है कि हम ये करेंगे, लेकिन इंसेंटिव सबसे ज़्यादा दें कि आउट ऑफ द बॉक्स सॉल्यूशंस लेके आएँ कि कौन इस ये जो नेशनल इंटरेस्ट की तरफ कौन सी आप चीज़ करेंगे कि हम अपने नेशनल इंटरेस्ट की तरफ जा सकें। और बोनसेस हम इंक्रीज़ करते रहेंगे। हम अब ये जो सिस्टम बना हुआ कि एकदम सबकी तनख्वाहें बढ़ जाती हैं, हम अब जिस तरह वो शुरू में शौकत तरीन नहीं है बैठे हुए, मैंने इसलिए कहा कि आपको नेक्स्ट टाइम बताना ही नहीं चाहिए जब तक कि पता ना चले, यहाँ आके उस सबको पता चले कि कितनी अच्छा वो सॉरी वह बैठा हुआ है, क्योंकि मैंने रियलाइज़ किया कि जिन जिन मिनिस्टर्स के नाम नहीं है वो मुझे नज़र ही नहीं आ रहेगा। तो अच्छा ये स्पोर्ट्समैन स्पिरिट है वैसे औरों में भी ज़्यादातर मैं नोटिस। हाँ अच्छा जी, फाइनली मैं शहजाद आपसे रिक्वेस्ट करूँगा कि ये जो क्राइटेरियन है इसके अंदर स्पेसिफिकली आउट ऑफ द बॉक्स थिंकिंग कि कौन सी सॉल्यूशंस हैं हमारे। कई मसला हमें IMF के अंदर जो उनकी लिमिटेशंस दी हूँ उसके बीच में चलना पड़ता है, लेकिन उसके बीच में बड़ी कैपेबिलिटी है कि हम कैसे अपने लोगों की मदद कर सकते हैं। आजकल का ज़माना, सारी दुनिया में कमोडिटी साइकिल आया हुआ है, कीमतें ऊपर गई हुई हैं, इन्फ्लेशन है,
تو ہم کیسے لوگوں کی زندگی آسان کر سکتے ہیں؟ یہاں ہیومن جینیس ادھر آتا ہے کہ کون سوچتا ہے آؤٹ آف دا باکس. ایک تو ہے نا ٹریڈیشنل جو آؤٹ آف دا باکس، اس کے زیادہ ویٹیج تھے. اور پھر کئی میں نے دیکھا کہ بیوروکریٹس پہلے تو نیب کی وجہ سے چانس ہی کوئی نہیں لیتے تھے. کوئی بھی جدھر بھی تھوڑا سا ان کو شک ہو کہ اس میں کوئی آ سکتا ہے تو وہ اس کے اوپر بیٹھ جاتے تھے، اور اس سے بہت بڑا نقصان ہماری گورنمنٹ کو ہوتا ہے. تو اب تو ہم نے وہ بھی ہرڈل ختم کر دیا. نیب کا وہ جو لوپ تھا وہ بھی ہم نے اب اس کے اوپر نیب میں ریفارمز کر دیے. تو اب تو کوئی ایکسکیوز نہیں ہے. اس کو بھی پینلائز کریں کہ اگر کوئی چیز صرف اس لیے کہ ایک منسٹری میں پھنس گئی ہے کہ شاید اس میں کوئی رسک ہو اور اس کی وجہ سے ملک کو نقصان ہو، اس میں پینلٹیز لے کے آئیں، تاکہ یہ بھی کتنا بڑا نقصان ہوتا ہے صرف اس لیے کہ جی آگے آپ کچھ کر ہی نہیں رہے، موو ہی نہیں کر رہی فائل. تو تھوڑا سا اور اپنے جو کرائیٹیرین ہیں ان کو اور ذرا فائن ٹیون کریں، تاکہ ہم جب اگلی، اور یہ کوارٹرلی ریویو ہوگا، جب اگلی دفعہ ہم ریویو کرتے ہیں تو اور بھی ہمیں بہتر ایویلیویشن ہوگی اپنی ٹیم کی پرفارمنس کی. شکریہ. وزیر اعظم عمران خان تقریب سے خطاب کر رہے تھے. انہوں نے وزراء میں تعریفی اسناد تقسیم کی اور وزراء کی تعریفیں بھی کی. 10 ایسی وزارتیں تھیں جس میں انہوں نے تعریفی اسناد تقسیم کی ہیں اور ان کا حوصلہ بڑھایا ہے. انہوں نے باقی وزارتوں سے بھی کہا ہے کہ آپ بھی کریں اور اپنی وزارتوں میں نکھار لائیں.